Assalamu alaikum students. General Science, General Group, Class 9. You know that your first chapter is Introduction and the Role of Science. Today my first lecture is about the history and development of science. साइंस की क्या हिस्ट्री है और कैसे कैसे साइंस ने तरक्की की, इसका एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन है. You know that science started when the first human discovered fire. जब इंसान ने आग की डिस्कवरी की, जो कि पत्थर से रगड़ के आग डिस्कवर किया था, तो यहाँ से साइंस की पहली डिस्कवरी शुरू हो गई. और ये कौन लोग थे? दे वर द जंगल केव्स मैन. वो इंसान जो बिल्कुल शुरू के इंसान थे, जो पहाड़ों की गारों में जंगलों में रहा करते थे. तो इन्होंने सबसे पहले आग की दरियाफ्त की और यहीं से साइंस स्टार्ट हुई. इसके बाद इस इंसान ने, जिनको हम केव मैन कहते हैं, गारों के रहने वाले, इन्होंने जानवरों के शिकार के लिए तीर यानी लकड़ी के तीर बनाने शुरू कर दिए. एरोस जिनको हम कहते हैं, जिससे ये जानवरों की हंटिंग करते थे, क्योंकि ये अपने फूड के लिए जानवरों पे, एनिमल्स पे डिपेंड करते थे फॉर द फूड. दे स्टार्टेड टू हंट एनिमल्स बाय द एरोज एंड डिफरेंट अदर, जो इन्होंने अपने हथियार बनाए पत्थर के, इससे ये जानवरों की हंटिंग करते थे. देन मैन आहिस्ता आहिस्ता ग्रेजुअली तरक्की किया इसने. देन दे स्टार्टेड ईटिंग सीड्स. इन्होंने फिर बीज खाने शुरू किए और बीज खाने शुरू करने के साथ साथ इन्होंने बीजों को उगाना भी शुरू किया. तो जब इन्होंने बीज उगाए, प्लांटिंग की, तो यहाँ यानी कि कल्टीवेशन स्टार्ट कर दी. जब इन्होंने कल्टीवेशन स्टार्ट की तो सबसे पहले एग्रीकल्चर की डिस्कवरी हो गई, यानी ज़राअत, एग्रीकल्चर डिस्कवर हुआ. इसके बाद इंसान ने एनिमल्स को टेम करना, सधाना शुरू कर दिया. जंगली जानवरों को सधाना शुरू कर दिया और इससे फिर इन्होंने एनिमल्स को डोमेस्टिकेटेड एनिमल्स को, यानी कि अपने घरेलू इस्तेमाल के लिए जानवरों को पालना शुरू कर दिया. डोमेस्टिकेटेड का मतलब जैसे कैटल्स होते हैं, मवेशी होते हैं, उनको पालना शुरू किया. इससे इन्होंने उनके फ्लैश को, उनके मिल्क को, इसके स्किन्स को, ये सारी चीज़ों के लिए इसने इस्तेमाल किया. इसके अलावा इसने जानवरों की सवारियाँ शुरू कर दी और ट्रांसपोर्ट के लिए भी जानवरों का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया. तो ये ग्रेजुअली साइंस ने आग से लेकर यहाँ तक का सफ़र किया. जो पहली साइंस की मेजर डिस्कवरी है, जिसके बाद साइंस ने तेज़ी से तरक्की की, वो थी इन्वेंशन ऑफ व्हील, पहिए की दरियाफ्त. तो पहिया जो है वो एक लैंडमार्क है साइंस की हिस्ट्री में, डेवलपमेंटल हिस्ट्री में. तो इसके बाद पहिए की दरियाफ्त के बाद इंसान ने मिनरल्स, जो अंडर ज़मीन के अंदर जो मादनियात हैं, मिनरल्स, इनको दरियाफ्त किया और इन मिनरल्स के फिर उन्होंने ज़मीन से निकालना शुरू कर दिया. तो इस तरह से माइनिंग यानी कि मादनियात की जो साइंस है वो स्टार्ट हुई. माइनिंग यानी कि माइंस से जो चीज़ें मिनरल्स निकलती हैं वो स्टार्ट हो गई. अच्छा, इसके बाद फिर आहिस्ता आहिस्ता ग्रेजुअली साइंस और तरक्की करता गया और फिर इंसान ने जाना कि रनिंग वाटर की क्या फ़ोर्स है, यानी बहते हुए पानी की कितनी ताकत होती है, रनिंग वाटर. तो इसकी फ़ोर्स को उसने दरियाफ्त किया और उसके बेस पे इसने वाटर व्हील बनाने शुरू किए. वाटर व्हील बनाया. वाटर व्हील यानी पानी की ताकत से, ऊपर से नीचे गिरते पानी की ताकत से जब व्हील घूमता है तो इससे एनर्जी प्रोड्यूस होती है. तो इससे इसने मिलों में अपने ग्राइंडिंग शुरू कर दी, कॉर्न्स की, यानी मकई को आटा बनाना, आटा पीसने की चक्कियाँ बनानी शुरू की वाटर व्हील्स के थ्रू. फिर ग्रेजुअली और फर्दर इसने तरक्की की इंसान ने. और इसके बाद आज जो है हम वाटर से, यू नो दैट हाइड्रल जो एनर्जी है, इलेक्ट्रिसिटी, वो किस से हासिल करते हैं? पानी से. तो आज हम पानी से बिजली भी बना रहे हैं. देन ग्रेजुअली इंसान ने हवा की ताकत डिस्कवर की कि हवा कितना फोर्सफुल होता है और इससे जो हवा के अंदर कितनी ज़्यादा एनर्जी होती है. इससे इंसानों ने विंड मिल इन्वेंट किया. जो आपने देखोगे बड़े बड़े पंखे लगे होते हैं ऐसी जगहों पे जहाँ बहुत तेज़ हवा चलती है, तो वो पंखे तेज़ी से घूमते हैं और इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करते हैं.
تو ونڈ مل کے تھرو بھی آج کل ہم الیکٹرسٹی پروڈیوس کر رہے ہیں. تو یہ بھی گریجولی انوینشن آف سائنس ہے. پھر اس کے بعد آہستہ آہستہ ایک انجن بنایا ہے, اسٹیم انجن جن کو ہم کہتے ہیں. اس کے ذریعے بھاپ کا انجن, اس سے انجن پروڈیوس کیا جس کے ذریعے کہ انہوں نے ٹرین وغیرہ کو اسٹارٹ کیا چلانا. جو ٹرینیں ہوتی ہیں پہلے یہ الیکٹرسٹی سے نہیں چلتی تھیں, سب سے پہلے ٹرینیں جو تھیں اسٹیم انجن سے چلا کرتی تھیں, بھاپ کی طاقت سے. آہستہ فردر ڈیولپمنٹ ہوئی سائنس میں نے, اور روڈولف ڈیزل نے انٹرنل کمبشن انجن ڈسکور کیا. انٹرنل کمبشن انجن یہ ریپلیس اس نے کیا کس کو؟ اسٹیم انجن کو. دین ان 1800 والٹا نے آخر میں جا کے الیکٹرسٹی کرنٹ پروڈیوس کیا. کس کے ذریعے؟ کیمیکلز کے تھرو. والٹا نے اب جو ہے نہ ہوا سے نہ پانی سے, بلکہ اس نے کیمیکلز کے تھرو الیکٹرسٹی پروڈیوس کی. پھر 1831 میں فیراڈے, جو آپ نے سنا ہوگا اکثر, فیملیئر نیم ہے, اس نے الیکٹرسٹی پروڈیوس کی کس کے ذریعے؟ میگنیٹ کے تھرو. A coil of wire which gave the way to discover generation. تو اس نے میگنیٹ کے تھرو, الیکٹرو میگنیٹ جسے ہم کہتے ہیں, الیکٹریسٹی پروڈیوس کی. کس نے؟ فیراڈے نے. یہ سب آہستہ آہستہ ٹائم بائی ٹائم تمام اچیومنٹس ہوتی جا رہی ہیں سائنس کی, جو کہ ایک لینڈ مارک. یہ جو ساری انوینشنز ہیں یہ میجر انوینشنز ہیں جس کے اوپر سائنس کی فردر ڈیولپمنٹ ڈپینڈ کرتی ہے. پھر ریڈیو ایکٹیو مٹیریلز, یعنی وہ مٹیریل آپ جانتے ہیں جس سے ریڈیو ایکٹیویٹی پروڈیوس ہوتی ہے, تو یہ ڈسکور ہوا. آپ کو پتہ ہے مادام کیوری نے انوینٹ کیا تھا ریڈیو ایکٹیو مٹیریلز کو. تو وین دا ریڈیو ایکٹیو مٹیریلز ڈسکورڈ, تو یورینیم اور ادر ریڈیو ایکٹیو مٹیریل کے تھرو اٹامک انرجی کی پروڈکشن اسٹارٹ ہوئی. اٹامک انرجی, یو نو دیٹ کہ کیا ہوتی ہے اٹامک انرجی؟ اٹامک انرجی وہ انرجی جو ایٹم کی بریکنگ سے یا فیوژن سے پیدا ہوتی ہے, جو کہ ایک ریڈیو ایکٹیو ایلیمنٹ ہے, اور اس سے ویری لارج اماؤنٹ آف انرجی پروڈیوس ہوتی ہے. اچھا, جس میں کہ یورینیم میجر ایلیمنٹ ہے. کس کا؟ ریڈیو ایکٹیو ایلیمنٹ کا. یورینیم 235 یہ میجر ریڈیو ایکٹیو ایلیمنٹ ہے جس سے کہ ریڈیو ایکٹیویٹی پروڈیوس ہوتی ہے, اور اس کو اس کے ذریعے اٹامک انرجی حاصل کیا جاتا ہے. اٹامک انرجی از دا چیپسٹ انرجی, بہت سستا ذریعہ ہے انرجی حاصل کرنے کا, لیکن اس میں ریسٹرکشنز ہوتی ہیں. ہر ملک یہ اٹامک انرجی پروڈیوس نہیں کر سکتا, کیونکہ یہ آپ کو پتہ ہے کہ ایسے چین ریاکشن ہوتا ہے جن کو کنٹرول کرنا بہت ضروری ہے. اس کے لیے ایٹامک ریئیکٹرز چاہیے ہوتے ہیں. آپ کو ویسے بھی پتہ ہے کہ دنیا میں ہر ملک اٹامک پاور نہیں ہے. جسٹ اے فیو کنٹریز آر اٹامک پاور بیکاز دے ہیو دا ریئیکٹر, ایٹامک ریئیکٹر. دے کین کنٹرول دا اٹامک ریئیکشنز, کیونکہ اگر انکنٹرول اٹامک ریئیکشن ہو تو وہ حشر ہوتا ہے جو ہیروشیما اور ناگاساکی میں ایٹم بم نے کیا. انتہائی ڈینجرس ریڈیو بلاسٹ ہے, اور اس سے ریڈیو ایکٹیویٹی بہت زیادہ نکلتی ہے. آپ نے جاپان کے شہر میں امریکہ نے جب ڈراپ کیا تھا ہیروشیما اور ناگاساکی میں یہ ایٹم بم, یہ کیا تھا؟ یہ تھا انکنٹرول ریڈیو ایکٹیویٹی اینڈ انکنٹرول بلاسٹ. لیکن جب اس کو ریئیکشن کو ریئیکٹر میں کیا جاتا ہے تو وہ کنٹرولڈ ہوتا ہے. اوکے, تو اٹ از دا گریجول ڈیولپمنٹ آف سائنس. اوکے, گڈ لک.